उनका शुक्र हो, उसके नाम की तारीफ़ हो। आज हम एक नए मौजू के साथ, नए मज़मून के साथ खुदा उनके हज़ूर में आए हैं और आज हम एक खूबसूरत पैगाम के ज़रिए खुदा उनके कलाम को जानेंगे। आज का हमारा जो मज़मून है वो खाक सर बनकर दुआ है। हम खुदा के पाक कलाम में देखेंगे दूसरे तवारीख़ उसका 7वां बाब उसकी 14वीं आयत को पढ़ें तो यहाँ पर लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान से सुनकर उनका गुनाह माफ़ करूँगा और उनको उनके मुल्क को बहाल करूँगा। आमीन। हमने खुदा के पाक कलाम में से बड़े खूबसूरत बातों को देखा है, खूबसूरत अल्फाज देखे हैं और आज हम इस खूबसूरत मज़मून के तलक से सीखेंगे, क्योंकि हमारे चैनल का मकसद भी यही है कि हम खुदावंद की बातों को आप तक लेकर आएँ, खुदावंद के कलाम को आप तक लेकर आएँ, ताकि हमारी ज़िंदगियाँ तब्दील हो सके, हम खुदावंद के पास आ सके, हम खुदावंद के कलाम को सुनकर एक हकीकत को जानकर हम ज़िंदगी पाएँ, कसरत की पाएँ, हम दुनिया में गुम न रहें और दुनिया के नक्शे कदम पर न देखें दुनिया क्या करती है, दुनिया का तरीक़ेकार क्या है, क्योंकि हमें दुनिया की नज़र से खुदा को नहीं देखना। कलाम लिखे खुदा रूह है और ज़रूर है कि उसके परस्तार रूह और सच्चाई से उसकी परस्तश करें। लेकिन हम जब हम खुदा की नज़र से देखेंगे, हम खुदा के तौर पर देखेंगे, वो रूह है, तो फिर हम उसको जान सकते हैं। कलाम मुक़द्दस दूसरी तवारीख़ में बड़े खूबसूरत अल्फाज बयान किए गए हैं, खाकसरी के बारे में भी और दुआ के बारे में भी। यहाँ पर हम देखते हैं लिखा है कि मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं वो खाकसर बनकर क्या करें, दुआ करें। खुदावंद सबसे पहले हमें अपने लोगों के बारे में बता देते हैं। मेरे लोग, उसके लोग कौन हैं? वो लोग जो उसको जानते हैं, जिनका तल्लुक उसके साथ है, जिन्हें अपनी ज़िंदगी जो है वो खुदावंद को दे दी है, जिनका ईमान, जिनका यकीन, जिनका भरोसा खुदा पर है, किसी और तरफ नहीं है, बल्कि उनकी निगाहें जो है वो आसमान के जिंदा खुदा की तरफ लगी है। जैसे दाऊद कहता है ना, मेरी कुम्म कहाँ से आएगी? मेरी कुम्म आसमान से आएगी। आज हमारा भी अगर खुदा की तरफ ध्यान है, हमारी आंखें खुदा की तरफ लगी है, हमारा ध्यान खुदा की तरफ से, हम खुदा के लोग हैं। और खुदा कहता है मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं। ज़बूर 91 में लिखा है, उसने मेरा नाम पहचाना है, मैं उसे सरफराज करूँगा, ऐसे बुलंदियों पर ले जाऊँगा, उसे मेरा नाम पहचाना है। जो मेरे नाम से खुदा कहते हैं कहलाते हैं, जिनका सिर्फ मसीह होना ही उसका नाम नहीं है कि हमने अपने नाम के साथ जो है मसीही लफ्ज़ जोड़ लिया है और हम खुदा उनके लोग बन गए हैं। खुदा के लोग वो हैं जिनमें खुदावंद की मोहब्बत नज़र आए, खुदा का प्यार नज़र आए, खुदा की हजूरी नज़र आए, खुदा की पहचान नज़र आए। क्योंकि कलाम लिखा है, तुम्हारी रोशनी आदमी के सामने चमके ताकि तुम्हारे कामों को देखकर तुम्हारी नहीं बल्कि तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करे, हमारे बाप की तमजीद करे। ये हमारी ज़िंदगी जो है, ये हमारी ज़िंदगी से खुदा का जलाल ज़ाहिर हो, हमारी ज़िंदगी से खुदा की पहचान ज़ाहिर हो, हमारी ज़िंदगी से ज़ाहिर हो हम खुदा के लोग हैं। वो कहते हैं खुदा की तारीफ़ हो सके, ये खुदा के लोग हैं। और कहते हैं मेरे नाम से जो मेरे लोग हैं, जो मेरे नाम से कहलाते हैं, उसके नाम से कि ये वाकई ही खुदावंद के लोग हैं, ये खुदावंद के लोग हैं। और इनका मजाज भी वैसा है, जैसे कलाम लिखे वैसे मजाज रखो जैसा मेरा है, और इनका मजाज भी वैसा है जैसे मसीह का था। मसीह मोहब्बत है, मसीह हलीम फरोतनी सिखाता है, मसीह मोहब्बत का पैगाम देता है। खुदा के पाक कलाम मत्ती के इंजील में लिखा है, मुझसे सीखो क्योंकि मैं हलीम और फरोतन, तुम्हारी जाने राम पाएंगी। हमने खुदावन से सीखना है। खुदा ने कैसी हमसे मोहब्बत रखी है, खुदावन ने हमसे कैसा प्यार किया, उसने अपना इकलौता बेटा हमारे लिए बख्श दिया। ये बहुत बड़ा खुदा की जो है मोहब्बत का इजहार है कि खुदा ने हमारे लिए अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि हम जिंदगी पाएं और कसरत की पाएं। और खुदा के कलाम में लिखा है कि तब अगर मेरे लोग जो खुदा मुझ पर यकीन करते हैं, जिनकी निगाहें मेरी तरफ लगी हैं, जिनका तवक्कुल मुझ पर है, जिनका भरोसा मेरे तरफ है, ना दाएं मुड़ते हैं ना बाएं मुड़ते हैं, किसी और के पास नहीं जाते, चाहे उनके लिए कुछ भी हो जाए, चाहे उनके लिए कितना बड़ा नुकसान होता है, सब कुछ चला जाए, लेकिन वो खुदावंद से पीछे नहीं हटते। वो खुदा के लोग हैं जिनका भरोसा खुदा पर है, जिनका ईमान खुदा पर है, जिनका यकीन खुदा पर है।
चाहे उनका सब कुछ बर्बाद हो जाए। वो कहते हैं कौन हमें खुदा की मोहब्बत से जुदा करेगा। क्या दुख, क्या मुसीबतें, क्या बीमारियां, क्या परेशानी, वो कोई भी खुदा की मोहब्बत से उनको जुदा नहीं कर सकता। ये लिखा मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं। उसके नाम से कहलाने का मतलब है कि उसके साथ जुड़े हों, जो जिनका सिर्फ खुदा के साथ वास्ता हो, किसी और पर उनका यकीन ना हो, उनके अंदर से रूह के फल नजर आते हों, उनके अंदर रूह की नेमतें नजर आती हों कि ये वाकई खुदा के लोग हैं। सिर्फ जारी बातें नहीं है कि जारी तौर पर हम अपने आप को मसीह कहलाते फिरें, वो हम बहुत अच्छे लोग हैं। जैसे बहुत से लोग जो है आज अपने आप को जो है हम देखते हैं कि वो निजात याफ्ता भी कहते हैं, बपतिस्मा भी याफ्ता भी कहते हैं, और बहुत से वो याफ्ता बनने की कोशिश करते हैं। बहुत से अपने आप को अच्छी दुनिया की नज़र में रूहानी बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन खुदा की नज़र में हमने कैसे मकबूल करना है, क्योंकि खुदा रूह है और हमें भी रूहानी तौर पर अपने पहचान करानी है। कहते हैं मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बन कर करते दुआ। खाक सरी हलीमी और फरोतनी है, अपनी मैं का, अपनी खुदी का इनकार करना है, अपने आप को जो है खुदा के सामने खाली कर देना है। यीशु मसीह ने हमें सिखाया, लिखा उसने अपने आप को खाली कर दिया और सलीबी मौत उसने गवारा की। क्या हम अपने आप को खाली करते हैं? नहीं, हमारे अंदर तो खालीपन नहीं। हम दुआ में तो बड़ा ऐसा बयान करते हैं कि जैसे बहुत कुछ हम आगे बढ़ चुके हैं, बहुत से हम रूहानी हैं। अब चर्च में बैठते हैं तो अपने आप को बड़ी रूहानियत के साथ, लोगों में बैठते हैं तो अपने बड़ी रूहानियत का मुजाहरा करते हैं, बताते हैं, और लेकिन हमारे काम, हमारी आदत, हमारे रवैये जो हैं वो खुदा के साथ में बेहतर नहीं है, मुस्बत नहीं है, बल्कि खुदा कहता है वो खाकसर बनकर, खाकसर होता है अपने आप को खाली कर देना, अपनी खुदी का, अपने घमंड का, अपनी दौलत का, अपने रुपए पैसे का इनकार करना। क्या खुदा ये मेरा नहीं? दाऊद कहता है इज्जत दौलत शोहरत जो है खुदा की तरफ से मिलती है, खुदा मेरा कुछ भी नहीं है। हमने कभी नहीं कहा। हम तो कहते हैं वो भी ले लें, ये भी ले लें, और हम कैसे लेंगे? हम तो उसके लिए बहुत जायज़ तरीके जो भी हमें मिलते हैं, हम उनको सिर्फ दौलत इकट्ठी करने के लिए आज बहुत से लबादे हम ओढ़ लेते हैं। हमने दौलत इकट्ठी करनी किसी तरीके से मिल जाए, हमें अच्छी चीज़ें मिल जाएं, लेकिन खुदा उनके कलाम लिखे पहले तुम खुदा की बादशाही की तलाश करो तो दुनिया की सारी चीज़ें तुमको अनाम में मिलेंगी। हम खुदा की बादशाही को तलाश करना चाहते नहीं, हम तो पहले दुनिया की चीज़ें को। हम कौन सा तरीका, कौन सा कुलिया इस्तेमाल करें हम दुनिया की चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें? हम खुदावंद को अपना हिस्सा नहीं बनाते। खुदावंद कहते हैं अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं, जो डाली मुझ में कायम रहती है वो फल लाती है। हम सिर्फ क्या फल तलाश करते हैं, हम उसके साथ मुंसलिक नहीं होते। हमारा तल्लक दूर से भी खुदा के साथ नहीं होता। बहुत दफ़ा हम बड़ी बड़ी दूर जो है वो बरक़ात को लेने ढूंढने चले जाते हैं, शायद वहां जाएंगे तो हमें बरक़ात मिलेंगी। बरक़ात तो भी अजीज़ो आपके पास है। खुदावंद कहते हैं मैं तेरे दिल के दरवाजे पर खड़ा हूं। हम दरवाज़ा खोलते नहीं, हम खाकसर नहीं बनते। खुदा खाकसर को पसंद करता है। अगर आपके दिल में, क्योंकि खुदावंद कहता है मैं दिल और गुर्दों को जानता हूं, अगर आपके दिल के अंदर खुदा की हुजूरी चाहते हैं आए, तो खुदा आपके दरवाजे पर खड़ा है और वो देखता है क्या इस दिल में मेरा मुकाम है, मैं यहाँ पर ठहर सकता हूँ, मेरी हुजूरी यहाँ पर है। और खुदा जो है वो हमारी जिंदगी में चाहता है, हमारे दिल में चाहता है। और अगर हमारे दिल में गुरूर है, घमंड है, नफरत है, लालच है, हसद है, शेखी है, तो ऐसे दिलों में खुदा का क्याम नहीं हो सकता, खुदा की हुजूरी नहीं हो सकती। खुदा तो हलीम है और हमें भी हलीम देखना चाहता है। वो कहता है मुझसे सीखो क्योंकि मैं हलीम और फरोतन हूं, तुम्हारी जाने क्या करेंगे, आराम पाएंगे। हम वैसा मजाज नहीं रखते, हम खुदा से नहीं सीखते। हम खुदा खुदा तो करते हैं, हम खुदा के बेटे होने का, खुदा के लोग होने का और खुदा के बरगज़ीदा, खुदा के बड़े पाक लोग होने का दावा करते हैं, बरगज़ीदा होने का दावा करते हैं, लेकिन हमारे अंदर वो चीज़ें नजर नहीं आती। कलाम मुक़द्दस में लिखा है दरख्त अपने फलों से पहचाना जाएगा। जब हमारी पहचान खुदावंद की है, जब हमारी जिंदगियां सिर्फ बोलने से नहीं, हम बड़ा अच्छा पैगाम दे रहे हैं, बड़ी लंबी दुआ कर रहे हैं, बड़े रोजे रख रहे हैं, बड़ी खैरात कर रहे हैं, नहीं, बल्कि अगर हमारी जिंदगी में दूसरों की भलाई नहीं है। हमने एक सामरी का वाक़या देखते ना, उसमें क्या है, जो बड़े खुदा के करीब लोग हैं, जो अपनी बड़ी पहचान रखते हैं दुनिया की नज़र में, वो उसके जिसको डाकू ने मारा है, अधमुआ छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन ऐसा शख्स जिसके अंदर शायद लोगों को नफरत है, लोग उसे अपने पास गुजरने में दें, वो उस शख्स को उठाता रहम करता है, तरस खाता है। लेकिन आज अगर हमारी ज़िंदगी में रहम नहीं है तो बेशक हम जितने मर्जी रोजे रख लें,
लंबी लंबी दुआएं कर रहे हैं, अपने आप को बड़े बड़े अच्छे लोग समझ लें, लेकिन अगर हमारे अंदर खुदा तरसी नहीं है, खौफ नहीं है, तो फिर हम कभी भी खाकसर नहीं बन। खाकसर वो है जो अपनी मैं को ख़त्म करता है, अपनी खुदी को ख़त्म करता है, अपने घमंड को, अपनी शेखी को, अपनी नफरत को जो ख़त्म कर देता है। वो कहता है मुझ में खुदा है, और खुदा जिसमें होता है उसमें ये बातें नहीं होती जो आज दुनिया की बात, क्योंकि ये बातें दुनिया की हैं, खुदा की बातें नहीं है। हम खुदावन को खुदा तो कहते हैं, बाप तो कहते हैं, लेकिन हम उसकी इज्जत नहीं करते। कलाम में लिखे तो मुझे बाप तो कहते हैं लेकिन मुझे इज्जत नहीं करते। इज्जत क्या है? उसके हुक्म मानना। इज्जत क्या है? कि उसके कलाम के मुताबिक चलना। इज्जत है क्या है? कि ना दाएं मुड़े ना बाएं मुड़े, बल्कि हमारा ध्यान किस पर हो? शरीयत पर। और शरीयत क्या सिखाती है? हम खुदा के कलाम को अपने सामने रखें, अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से, अपनी सारी अकल से खुदा से क्या करें? मोहब्बत रखें। ये खाकसारी है। लेकिन हमारी खाकसारी अपनी बातों में होती है कि हमारी बातें मानी जाए, हमारी बातों का प्रचार हो, हमारी बातें अगल हो, हमें लोग अच्छा जाने। नहीं, हमें अपने आप को अच्छा नहीं, बल्कि हमें अपने खुदा को ऊंचा दर्जा देना है। क्योंकि हम कलाम में देखते हैं, लिखा है कि वो मुझ में बढ़े, हम घटते जाएं। वो हमें कब बढ़ेगा? जब हम अपनी मैं का इनकार करेंगे, खुदी का इनकार करेंगे, अपने आप को पस्त करेंगे, तो फिर हम खुदा के पाक कलाम में देखते हैं कि हम बढ़ते जाएंगे और हमेशा की जिंदगी पाएंगे। आगे चल के इस आयत में बड़ा खूबसूरत बयान किया गया है, लिखा है कि वो क्या करें? खाकसर बनकर क्या करें? दुआ कर। दुआ का तलब क्या है? खुदा से बातें करना। खुदा से बातें करने के लिए उसके लोग बनना है, उसके नाम से कहलाए जाना है, फिर खाकसर बन जाना है। जब खाकसर बन जाएंगे उसके लोग बन जाएंगे, जब खाकसर बनेंगे तो हम उसके लोग बन जाएंगे, और उसके नाम से हम गिने जाएंगे। तो फिर जब हम उसके लोग बन जाएंगे, फिर खाकसर बनकर क्या करेंगे? दुआ करेंगे। और दुआ में क्या करेंगे? वो क्या करेंगे? मेरे दीदार के तालब होंगे, कि मैं खुदा को ढूंढे। कलाम मुकद्दस में लिखा है, मांगो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे पाओगे, खटखटाओ तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। मांगने के तले से खुदा कहता है मांगोगे तुमको दिया जरूर जाएगा। ये हमारा खुदा कहता है कि तुम मांगोगे तो मैं तुमको आसमान के दरीचे खोल कर बरकत दूंगा। मेरे तालब किसी नेमत के मुताज होंगे, मैं उनके लिए मुहैया करूंगा, क्योंकि मैं उनका जिंदा खुदा हूं। कहता मांगो तुमको दिया जाएगा। लेकिन मांगने के लिए क्या कर? वो ढूंढो। और ढूंढने के लिए क्या है? ढूंढने वाले को अपना रिश्ता, अपने आप को बताने के लिए उसको कुछ बनाना पड़ता है। जैसे हम किसी घर में जाना है, तो वहां पर जब हमने जाना है उसके पास, उसको ढूंढना है, तो ढूंढ कर क्या करना? फिर खटखटाना है। तो खटखटाने से पहले हमने क्या करना है? ढूंढेंगे तो फिर हम क्या करेंगे? उसके बारे में रिश्ता करके हम उसको बताएंगे हम आपके क्या लगते हैं, हम उसके कौन से हैं। और जब हम उसको तलाश करने के लिए निकलते हैं, ढूंढते हैं, तो फिर जब वो मिल जाता है तो हम खटखटाते हैं उसका दरवाज़ा कि ये फलां शख्स है, और फिर वहाँ खटखटा कर अपनी पहचान कराते हैं और क्या कहते हैं कि हम फलां शख्स हैं। इसी तरह हमें खुदावंद के पास आने के लिए अपना रिश्ता बनाना है। और रिश्ता हमारा तो बड़ा साफ बयान किया गया है। यीशु मसीह कहते जब तुम दुआ करो तो कहो आए हमारे बाप तो जो आसमान पर है। हमारा रिश्ता बाप के साथ बेटे बेटियों का है, और अगर हम उसके बेटे बन जाते हैं, बेटियां बन जाते हैं, तो जब बेटे और बेटियां बनकर उसके पास जाते हैं, और बेटा बेटी कौन बन जाता है? जो खाकसर बन जाता है, जो उसके दीदार का तालब बन जाता है, जो बुरी अपनी रवशों को छोड़ देता है, जो अपने अंदर से खुद ही घमंड को खत्म कर देता है। और जब वो बेटा बनकर बाप के पास जाता है, तो बाप जब वो दरवाजा खटखटाता है तो बाप उसके दरवाजा खोल देता है। हम मुसरफ बेटे के बारे में जानते हैं ना। मुसरफ बेटा जब गुनाह करके चला जाता है, लेकिन वो क्या करता है? वो अपनी खुदी का इनकार करता है। वो अपने गुनाह का जो है वो क्या करता है? एहसास करता है। एहसास गुनाह उसके अंदर होता है। फिर अपने गुनाह का इकरार करता है, कहता है बाप मैंने गुनाह किया है। फिर अपने गुनाह की माफ़ी मांगता है, और फिर खुदा के कलाम में क्या है? वो माफ़ करे, माफ़ी मांगेंगे, मैं उनको बहाल करूँगा। और खुदा क्या करता है? उनको बहाल करता है। जब हम क्या करते हैं? अपने गुनाह का इकरार करते हैं। मुसरफ बेटे ने क्या किया? कि वो अपने बाप के पास आया, उसे अपना रिश्ता ज़ाहिर किया कि मेरा वो बाप है। वो बाप को ढूंढता हुआ उसके बाप के पास आ गया, और जब बाप के पास आया तो क्या कहता है? खटखटाता है, और खटखटाते हम देखते दरवाज़ा खुल जाता है। लिखा है उसका बाप उसके लिए बाजू फैलाए खड़ा है, और उसको गले लगाता है। कहता है मेरा बेटा ये मर गया था, अब जिंदा हुआ है। और खुदा उसको गले लगाता है। बेटा बाप जो उसको गले लगाता है, ऐसे हमारा खुदा भी हमें अपने गले लगाता है।
جب ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائے، اس کے نام سکھلاتے ہیں، پہچان ہماری بن جاتی ہے، اور پہچان جب بن جائے گی تو پھر ہم اس کے پاس جا کر کیا کریں گے؟ اس کو کھٹکھٹائیں گے دروازہ، دعا مانگیں گے، خدا کے سامنے آ کر باتیں کریں گے، بات چیت کریں گے، تو خدا ہمارے لیے آسمان کے دریچے کھول کر ہم کو برکت دے گا، وہ ہمارے گناہ بھی معاف کر دے گا اور ہمیں بحال بھی کر دے گا، وہ آسمان کے دریچے بھی کھول دے گا۔ آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نیک لوگ بننا چاہتے ہیں، جس طرح ہم دیکھتے ہیں شرح کالم یسوع کے پاس آتا ہے، وہ بڑا خوبصورت بیان یہاں پر دیا گیا ہے۔ اگر ہم خدا کے پاک کلام میں دیکھیں تو دیکھیں کہ شرح کالم خدا کے پاس آتا ہے، کہتا ہے میں کس طرح زندگی پاؤں، زندگی کس طرح پاؤں، زندگی کے لیے میں کیا کرنا پڑے گا۔ آج ہم بھی کہتے ہیں کس طرح ہم روحانی بن جائیں، کس طرح روحانی پہچان ہو۔ روحانی پہچان بڑی آسان ہے، مشکل نہیں ہے۔ آج کی روحانی نہیں، بلکہ جو روحانیت خدا کا معیار ہے، اور خدا کا روحانی کا معیار کیا ہے؟ درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جائے گا۔ ویسا مجاز رکھو جیسا مسیح کا تھا، اور مسیح کا مجاز آپ جانتے ہیں کہ مسیح صلیب پر کیسے آپ کے لیے میرے لیے جان دے رہا ہے، کیسے وہ خاموش ہے، اذیت دی جا رہی ہے، دکھ اٹھا رہا ہے، خاموش ہے۔ اور آج ہمیں بھی خداوند کے لیے سب کچھ کرنا ہے، اور اگر آج ہم خداوند کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، خاکسر بن کر دعا کرتے ہیں، تو پھر ہم کبھی شرمندہ نہیں ہوتے، بلکہ فتح۔ آج ہمیں اپنی دولت پر مان ہوتا ہے، گھمنڈ ہوتا ہے، اپنی اولاد پر گھمنڈ۔ بہت سے لوگ اپنی اولاد پر جو ہے وہ گھمنڈ کرتے ہو، میری اولاد ہے، ایسا ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا۔ میرے پیچھے بہت سے لوگ ہیں، لیکن جب وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو وہ اولڈ ہوم میں چلے جاتے ہیں، پھر ان کو پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہوتا۔ عزیزو، ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو کس طرح خداوند کے معیار پر پورا اترنے کے قابل بنا رہے ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو آج خداوند ہم کو واز دیتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام اگر ایوب 5 باب اس کی 11 آیت میں پڑھے تو ہمیں ایک بڑا خوبصورت بیان وہاں پر ملتا ہے۔ ایوب 5 باب اس کی 11 آیت۔ اسی طرح وہ فروتنوں کو اونچی جگہ پر بٹھاتا ہے، فروتنوں کو اونچی جگہ پر بٹھاتا ہے۔ جو فروتن بن جاتے ہیں خدا ان کو سرفرازی دیتا ہے، خدا ان کو بلندیوں پر لے جاتے ہیں۔ جو فروتن بنتے ہیں، جو خاک سر بن جاتے ہیں، جو خدا ان کے پاس آتے ہیں، اگر ہم مثال 15 باب اس کی 33 آیت میں لکھیں تو وہاں پر بھی خدا خاک سر کے بارے میں، فروتنی کے بارے میں بڑے خوبصورت الفاظ بیان کرتا ہے۔ اور سرفرازی سے پہلے فروتنی ہے۔ سرفرازی سے پہلے کیا؟ فروتنی ہے۔ اگر سرفراز ہونا چاہتے ہیں، اگر اونچی جگہ پہ جانا چاہتے ہیں، بلندیوں پر جانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے فروتنی ہے۔ ہم یہ تو کہتے ہیں ہم گھٹیں اور مسیح ہم میں بڑھے، ہم گھٹتے نہیں ہیں۔ ہماری تو اپنے آپ کو اونچا کرنے کے ہم اونچی جگہ پہ بیٹھے جا کے، ہمارا ایک نام ہو، ہماری پہچان ہو، اپنے لیے سب کچھ کرتے ہیں، ہم خداوند کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ آج بہت سی زندگیوں کو شاید یہ سن کر اچھا نہ لگے، لیکن ہم اپنی پہچان کرانا چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک بہت بڑا، تو ہم بہت دفعہ بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں ہاں میرا یہ، میں ہی نہیں ختم ہوتی۔ بہت سے لوگ میں کرتے ہی چلے جاتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں فروتنی ان کے اندر نہیں ہوتی، خاکساری نہیں ہوتی۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے فروتنوں کو اونچی جگہ پہ بٹھاتا ہے، اور سرفراز سے پہلے کیا؟ فروتنی ہے۔ سرفراز سے پہلے کیا خداوند دیتا ہے؟ فروتنی ہے۔ جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں، خداوند کے لوگ بن جاتے ہیں، تو پھر خداوند ہمیں پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے۔ نیا خداوند کے کلام میں لکھے میں تجھے نیا حکم دیتا ہوں کہ آپس میں محبت رکھو گے، تب بھی تم میرے کیا کرو گے؟ شاگرد ٹھہرو گے۔ جب ہم کیا کریں گے؟ محبت رکھیں گے، جب ہم خداوند کے ساتھ چلیں گے تو پھر خداوند ہمیں برکت دے گا۔ فروتنی کے تعلق سے ہم ایک اور حوالہ دیکھیں، پہلا پطرس اس کا 5 باب اس کی 6 آیت، کہ خداوند کس طرح فروتنی ہماری زندگی میں چاہتا ہے۔ بس خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو، تاکہ کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو، تاکہ وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے، تاکہ وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے، وہ بلندیوں پر رہ جائے۔ خدا کے ہاتھ فروتنی سے رہنا۔ دیکھیں فروتنی کتنی بڑی چیز ہے، خاک سری کتنی بڑی چیز ہے۔ اگر آپ خاک سر بن جائیں گے تو پھر خدا آپ کو ایک اونچا مقام دے گا۔ آج ہم اونچا مقام تو پانا چاہتے ہیں، بڑے بڑے شاید ہم عہدے تو لینا چاہتے ہیں، بڑی بڑی سیٹوں پر ہم بیٹھنا چاہتے ہیں، لیکن خاک ساری نہیں ہوتے ہمارے اندر۔ ہمارے اندر تو پہلے ہی غرور گھمنڈ سما جاتا ہے کہ ہم یہ ایسے کریں گے، بڑے بن ہم وہ چیز حاصل کر کے ہم ویسے کریں گے۔ پہلے ہمارے پاس ذہن جو ہے ہمارے جو ہے وہ غلط سسٹم پہ چلے جاتے ہیں، غلط طرف چلے جاتے ہیں کہ ہم یہ کام کر کے بہت کچھ کریں گے۔ نہیں، بلکہ ہمیں آج دیکھنا ہے کہ ہم نے
خداوند کو آگے کس طرح لے کر جانا ہے، کس لیے خداوند کے پاس آنا ہے، کیونکہ خداوند جو ہے ہمارے اندر جو ہے وہ خاک سری چاہتا ہے، وہ حلیمی اور فروت نہیں چاہتا ہے۔ خاک سری سے خدا سرفرازی دیتا ہے اور دعا سنتا ہے۔ ہم نینوا کے لوگوں کو دیکھتے ہیں نا، نینوا کے لوگوں میں جب پیغام پہنچا کہ یہ نینوا برباد ہو گیا، تو نینوا کے لوگوں کے بارے میں لکھا ہے کہ بچوں سے لے کر بزرگوں، بادشاہ اور جانوروں تک سب نے کیا کیا، روزہ رکھا، خدا کے سامنے گرا زاری کی، خدا کے سامنے جھک کے اپنے آپ کو کیا بندے خاک سر بن گئے، خدا کے پاس آ گئے، روئے چلائے اور کہا کہ خداوند ہم کو معاف کر دے، ہم نے گناہ کیا ہے، ہم اس لائق نہیں دوبارہ تیرے لوگ کلائیں، ہمیں معاف کر دے۔ اور لکھا خدا نے آسمان سے سن کر ان کے گناہ معاف کیے، خدا نے ان کو بحال کر دیا۔ آج اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا سنی جائے، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آج خدا آپ سے پیار کرے، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو سرفراز کرے، اگر آپ بھی چاہتے ہیں خدا آپ کو بلندیوں پر لے جائے، خدا آپ کو اونچا مقام دے، اونچا عہدہ دے، تو پھر کیا کرنا ہے؟ خاک سر بننا ہے، صرف دکھاوے کے نہیں۔ خدا ایسی چیزوں کو پسند نہیں کرتا عزیزو۔ یہ تو سب کچھ جو ہے یہ دنیا کی چیزیں ہیں، دنیا داری ہے، دنیا کی نظر سے ہم خدا کو لے کر نہ آئے۔ ہم بڑے بڑے شاید نالج رکھتے ہیں، بڑا علم بھی رکھتے ہیں، بڑے اچھے عہدوں پر بھی چلے جاتے ہیں، لیکن ہم اس بات کو نہیں اپنی زندگی میں آنے دیتے عزیزو۔ یہ بات کو ہم نہیں کر رہے، ہم خاک سر نہیں بن رہے، خاک سر بن جائے، اپنے خودی کو، اپنے گھمنڈ کو، اپنی شیخی، اپنی نفرت، اپنی حسد کو دور کریں، کیونکہ خدا جو ہے وہ حلیموں کو، فروتوں کو کیا کرتا ہے؟ سر بلند کرتا ہے۔ اور ہمیں آج خدا کو اپنی زندگی میں دیکھنا ہے کہ ہماری زندگی میں خداوند ہے یا نہیں ہے، کیونکہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس خداوند کے حضور میں جھکیں۔ زبور میں لکھا آؤ ہم اس کے حضور کیا کریں؟ سجدہ کریں، اس کے سامنے گھٹنے ٹیکیں، اسے اپنے آپ کو خم کر دیں، اور کیونکہ وہ ہمارا خدا ہے۔ جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں تو پھر خداوند، کیونکہ خداوند ہمارا مالک ہے، وہ ہمارا خالق ہے، وہ ہمیں ہر چیز مہیا کرتا ہے۔ اور جب ہم اس کے پاس آ کر اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، جب ہم اس کے پاس آ کر اپنے آپ کو پست کر دیتے ہیں، تو پھر خدا ہمارے لیے آسمان کے دریچے کھولتا ہے، پھر خدا اپنی محبت کا اظہار ہمارے لیے کرتا ہے۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم فروتنی سے خدا کے پاس آ جاتے ہیں تو پھر خداوند کیا کرتا ہے؟ ہمیں وقت پر بلند کرتا ہے۔ عزیزو، آج میں ایک بڑی خوبصورت بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خاک سار بن جانا، خاک ساری جو ہے وہ فتح مندی کا بہت بڑا نشان ہے۔ خاک ساری فتح مندی کا نشان ہے۔ اگر آپ فتح چاہتے ہیں تو کیا ہے؟ خاک سر بننا ہے۔ اگر آپ فتح چاہتے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ خاک سر بن جانا ہے۔ خاک سر بن کر دعا کریں گے، خدا کے ساتھ رابطہ کریں گے، خدا کے ساتھ، خدا کے کلام میں کہ جب تو خدا کے گھر میں ہے تو سنجیدگی سے قدم رکھ، سنجیدگی دیکھیں، خاک سری دیکھیں۔ اگر ہمارے اندر خاک سری نہیں ہے، حلیمی فروت نہیں ہے، تو ہماری دعا کبھی نہیں سنی جائے گی، ہماری دعا کا جواب بھی نہیں ملے گا، ہماری دعائیں خدا سنے گا نہیں۔ ہم دعا پہ دعا کریں گے لیکن ہماری دعا کا جواب نہیں ملے گا، کیونکہ ہم خداوند کے معیار کے مطابق پورے نہیں اترے۔ کیونکہ خدا کے کلام میں بڑا خوبصورت بیان کیا گیا ہے کہ خدا آسمان سے نگاہ کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ کوئی اس کا طالب ہے۔ خدا کہاں سے؟ آسمان سے نگاہ کرتا ہے۔ خدا آسمان سے دعا سن کر جواب دیتا ہے، آسمان سے سن کر گناہ معاف کرتا ہے، آسمان سے سن کر بحال کرتا ہے۔ اگر ہماری دعا آج آسمان پر چاہتے ہیں کہ پہنچے تو ہمیں زمین پر خاک سر بن جانا ہے۔ زمین پر خدا نے اسی لیے ہم بھیجا ہے کہ ہم خداوند کے نام کو جو ہے وہ بیان کر سکیں، خدا کے نام کی پہچان کر سکیں۔ یسوع سے بھی ہمارے دیکھیں کہ خاک سر بن گیا، کہ اسے اپنے آپ کو خالی کر دیا، اور اصلی بھی موت، لعنتی موت اس نے ہمارے لیے قبول کی۔ آج ہمیں عزیزو دیکھنا ہے، اور خدا کا یہ پیغام ہے، خدا کی یہ آواز ہے کہ ویسا مجاز رکھو جیسا مسیح کا تھا۔ اور مسیح کا مجاز کیسا تھا؟ مسیح کا مجاز حلیمی فروتنی کا تھا۔ مسیح کا مجاز جو ہے وہ محبت کا پیغام تھا۔ اور آج ہمارے ساتھ پاس محبت نہیں ہے۔ آج اگر ہماری زندگیوں میں خداوند جو ہے وہ نہیں بڑھ رہا، خداوند کے عظیم نام کو جلال نہیں دی جا رہا، تو خداوند کے پاس آ جانا ہے۔ ہمیں صرف دنیا کی چیزوں کے بارے میں نہیں سوچتے رہنا کہ نہیں ہم یہ کام کر لیں گے، بڑا آسان کام ہے تو اس میں ہم بڑا پرافٹ ہوگا، یہ بڑا اچھا کام ہے اس میں بڑی عزت ہوگی۔ نہیں، عزت دولت شہرت خدا کی طرف سے ملتی ہے، اور کب ملتی ہے؟ جب ہم خدا کے معیار پر اترتے ہیں، جب ہمارا رشتہ خدا کے ساتھ ہوتا ہے،
جب ہم خدا کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، جب ہم اس درخت کے ساتھ اپنے آپ کو قائم کر لیتے ہیں، تو پھر ہمیں پھل لگتا ہے، اور اس پھل کو لوگ پہچانتے ہیں کہ یہ واقعہ ہی اس درخت کا پھل ہے۔ اور اگر اس درخت کے بارے میں ہم پرچار کرتے رہیں لیکن ہمارا پھل وہ نہ ہو، ہماری پہچان اگر مسیح میں ہونی ہے تو پھر اس کا پھل ہماری زندگی میں ظاہر ہونا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم مسیح کے لوگ بن جائیں، ہم اس کی پہچان کریں، تو پھر خاک سر بننا ہے، کیونکہ مسیح خاک ہے، سر ہے۔ مسیح نے خاک سری ہمیں سکھائی ہے، مسیح نے ہمیں علم اور فروتنی سکھائی ہے، مسیح نے ہمیں محبت کا پیغام دیا ہے، صلح کا پیغام دیا ہے۔ یہ بڑے عظیم پیغام ہیں جو آپ کے اور میرے مسیحا نے ہمیں دی ہیں۔ اگر ہم آج ان پیغام پر غور کرتے ہیں، ان پیغام کو اپنی زندگیوں میں لیتے ہیں، تو پھر ہم کبھی بھی شرمندہ نہیں ہو سکتے، ہماری دعائیں رک ہی نہیں سکتی۔ پھر آسمان کا خدا ہمیں دیکھتا ہے، وہ کہتا ہے میں دیکھتا ہوں، آسمان سے زمین پر نگاہ کرتا ہے، کوئی میرا طالب ہے؟ طالب کون ہے؟ کہتا ہے اگر تم میرے دیدار کے طالب ہوں گے، تم خاک سر بنو گے، تم میرے لوگ کراؤ گے۔ کب کریں گے؟ جب ہم خاک سر بن جائیں گے۔ عزیزو، ہمیں خاک سر بن جانا ہے، ہمیں اپنی خودی گمنڈ کو ایک سائڈ پہ رکھ دینا ہے، اور آج خدا کے معیار کو دیکھنا ہے۔ صرف ہم منہ سے روحانی نہ بنتے رہیں، یہ فقی فریسی بنتے تھے نا، لیکن ہمیں وہ آج روحانیت نہیں، آج وہ دکھاوے کی باتیں نہیں کرنی۔ ہم وہ اپنی نظر میں لوگوں کی نظر میں بڑے اچھے ہیں، لوگ بڑے ہم ایسے کرتے ہیں، لوگ ہم اچھا جانے نہیں، ہمیں لوگوں کو ایسے نہیں، لوگ ہم اچھا جانے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں خدا اچھا جانے، ہمیں خدا کی نظر میں پسند ہے، خدا کے طالب ہے، خدا نگاہ کرتا ہے، خدا کی نگاہ اس کے لوگوں پر، ساتھیوں پر ہے۔ اور آج اگر ہم خدا کی نظر میں مقبول ہیں تو پھر ہمیں کوئی بھی خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتا۔ خواہ دکھ ہے، مصیبتیں ہیں، بیماریاں ہیں، پریشانیاں، کوئی بھی ہمیں خدا کی محبت سے جدا نہیں کرے گا، اور پھر ہماری دعائیں بھی نہیں رک سکتی، کیونکہ ہم خاکسر بن گئے۔ اور خاکسر کی دعا کیا ہے؟ خاکسر بن کر دعا کریں گے تو خدا ہمارے گناہ بھی معاف کر دے گا، اور ہمیں بحال بھی کر دے گا، ہمارے دل کی مرادیں بھی پوری کر دے گا۔ ہم جو مانگیں گے لکھے اب تم کو دیا جائے گا، اور ہم چاہتے جو مانگتے ہیں وہ لیں، ہمیں خاکسر بننا ہے، ہمیں اپنی خودی کو، اپنے گمانڈ کو، اپنی زندگی کو تبدیل کرنا ہے۔ عزیزو، یہ بہت بڑا پیغام ہے جو آج آپ کے میرے خدا نے دیا ہے کہ ہمیں خاکسر بن جانا، اپنے اندر سے وہ باتیں نکال دینا۔ اگر ہمارے اندر آج وہ نفی باتیں ہیں، آج وہ کمزور ایمان ہے، آج ہمارے اندر بھی آج لوگوں کے طرح باتیں ہیں کہ لوگ ایسے کر رہے، نہیں، ہمیں لوگوں کی طرف نہیں دیکھنا، ہمیں کلام پر دیکھنا ہے، ہمیں کلام کی طرف نگاہ کرنی۔ کلام کیا کہتا ہے؟ ہمارے پاس کلام جو ہے یہ فتح مندی ہے، اور فتح مندی کے لیے ہمیں خاکسر بن جانا ہے، اور ہم چاہتے ہیں فتح مند ہو، سرفرازی حاصل کریں۔ کلام میں لکھا ہے فروتنی کے لیے سرفرازی کے لیے پہلے فروتنی ضروری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں سرفراز ہو، بلندیوں پر جائیں، ہمیں اونچا عہدہ مل جائے، بڑا عہدہ ایک مل جائے، بڑا نام مل جائے، تو چیزوں سب کچھ چھوڑ کر خدا کے کلام پر آج عمل کریں اور اپنے آپ کو فروتن بنائیں، تاکہ ہم خدا سے برکت پائیں۔ تو کلام میں لکھا ہے کتاب اگر میرے لوگ خاکسر بن کر دعا کریں گے تو میں ان کو بحال کروں گا۔ ہم بحال ہو کر خدا کے نام کو عزت دیں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔